बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, मुज़ाकरात ख़त्म हो गए हुकूमत के और तहरीक इंसाफ के, और उसके बाद कल मुलाकातों की खबर आई कि तहरीक इंसाफ की कोई मुलाकात हुई है। उसके हवाले से मैं बात करता हूँ। वो मुलाकात के हवाले से बैरिस्टर गौहर बोले हैं, वो कि रऊफ हसन ने रात बता दिया था कि हमारे राब्ते हैं, कहाँ पे हैं, किस सतह पे हैं, वो हम नहीं बताएंगे। लेकिन इसमें दो खबरें हैं और हुकूमत के लिए वाक़तन घबराने का वक्त शुरू हो गया है। कैसे? एक तो जुनैद अकबर जो हैं, जो अब पार्टी के सूबाई सदर हैं, उन्होंने कुछ अब नई तैयारी के साथ बताया है कि पहले जो एहतजाज वगैरह या चीज़ें हो रही थी वो कैसी हो रही थी और अब कैसे होगा। एक तो उन्होंने बड़ा दो टोक ऐलान कर दिया है और उन्होंने ये कहा है कि अब कोई होम्योपैथिक किस्म का मामला नहीं चलेगा, या हमें पार्टी के अंदर होम्योपैथिक क़यादत नहीं चाहिए। ऐसे नहीं हो सकता कि आप ना इधर हूँ ना उधर हूँ। और उनके मुताबिक अब हमने जिन लोगों ने 8 फरवरी के बाद तब्दीलियां लेके आ रहे हैं, जिन लोगों ने पार्टी में रेजिस्टेंस की, जो हार्ड लाइनर्स है, हम उनको आगे लेके आएंगे, और जो होम्योपैथिक क़यादत है हम उसको साइड के ऊपर कर रहे हैं। जिसका मतलब ये है कि वो ये कह रहे हैं कि अब जो जिन्होंने रेजिस्टेंस की, जो खासकर 9 मई वाले लोग हैं, उनको सामने लेके आए हैं, और यही जो पीटीआई का नया फेस है, नंबर 1। नंबर 2, वो ये कह रहे हैं कि इस बार एहतजाज ऐसा नहीं होगा कि हम आए और हम चले जाएं, इसका पैगाम थोड़ा सा इससे आगे होगा। उनके मुताबिक अगर हमें क़यादत ने इजाजत दी, क़यादत से मुराद इमरान खान है, तो उनके मुताबिक हम खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से इस्लामाबाद और पंजाब को जाने वाले रास्ते बंद करेंगे और हम इस बार तैयारी के साथ इस्लामाबाद आएंगे। और चूंकि जुनैद अकबर तो खुद उसका मुतासरा रहे हैं, जो कुछ उनके साथ 9 मई के बाद हुआ है, तो वो लोगों का ख्याल है कि उस दिन जो कुछ हुआ तो लोग अब नहीं आएंगे। तो लगता है कि ऐसा है नहीं है। वो कह रहे हैं कि हम रास्ते, मोटरवे, जीटी रोड, हर चीज को ब्लॉक कर देंगे। जब आप ब्लॉक करेंगे तो फिर ऐसा नहीं हो सकता कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत उससे ला ताल्लुक हो। और उन्होंने एक और बात बताई, और ये बात पहले भी हुई। मुस्तफ़ा नवाज खोकर, जो कि इमरान खान की वो जमात में तो नहीं है, उन्होंने एक और बात की कि इमरान खान का कद अब वजारत उज़्मा से बड़ा हो चुका है। अब पीटीआई को इससे आगे की बात करनी चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि इमरान खान वजीर आजम बनेंगे या नहीं बनेंगे। जुनैद अकबर ने वही बात किया हामिद मीर साहब के शो के अंदर। उनका इमरान खान का पैगाम आया है कि हमने हुकूमत और वजीर आजम से आगे का सोचना है, और उनके मुताबिक मैं ये चीजें भूल गया हूं कि अब मैंने वजीर आजम बनना है। यानी मतलब ये है, और ये मैंने जुमला पहले भी इस्तेमाल किया था, इसको कहते हैं स्टेट्समैन, कि इमरान खान अब उस स्टेट्समैन के उस ओहदे के ऊपर हैं जहां पे आपके लिए हुकूमतें, ओहदे, सदारतें वो नहीं होता। और यही वो वजह है जिसकी बुनियाद के ऊपर इमरान खान महारंग बलोच का जिक्र कर रहे हैं और अपनी पार्टी क़यादत को कह रहे हैं कि आप जाएं बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान के जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको ऑन बोर्ड लें। अच्छा, कुछ और तब्दीलियां भी होंगी। और इमरान खान ने कल एतमाद का इजहार तो किया है गंडापुर के ऊपर, लेकिन जुनैद अकबर ये बता रहे हैं कि इसी हफ्ते खैबर पख्तूनख्वा काबीना में 2 लोग जो कम अज कम है, वो 2 लोग कम करके 2 नए लोगों को शामिल करेंगे। जिसका मतलब है कि काबीना से वो कुछ लोगों को निकालेंगे, और उनको निकालने के बाद जो है वो उसके बाद कुछ 2 लोग नए आएंगे। उससे हट के पंजाब में भी कुछ हलचल हुई है। आलिया हमजा साहिबा, जिस तरह मैंने कहा कि जिन लोगों ने 9 मई के बाद एक मिसाल कायम की है, मैं हमेशा कहता हूं कि बहरान नई क़यादत खुद पैदा करता है, हालात क़यादत पैदा करते हैं, और उसमें बहुत सारे नाम लिए जा सकते हैं। आलिया हमजा MNA थी, वो ज़ाहिर है कि कोई इलीट फैमिली से नहीं है, एक मिडिल क्लास फैमिली से आने वाली खातून, बड़ी मुश्किल से उन्हें टिकट भी मिला, मुझे वो सारे मामले का पता है। लेकिन आज आलिया हमजा पीटीआई का चेहरा है, और उनको चीफ ऑर्गेनाइजर भी लगा दिया गया। तो अब वो ऑर्गेनाइजर लग गई हैं, तो उसके साथ ही उन्होंने मामला शुरू कर दिया है। और कल उन्होंने एक इजलास किया है जिसमें मंडी बहाउद्दीन और ये सारे जो गुजरांवाला वाला रीजन है, वहाँ पे उनकी क़यादत बैठी हुई थी। असल बात ये नहीं है कि इजलास होना, इजलास तो पहले भी हो रहे थे, जूम मीटिंग्स के ऊपर हो जाते होंगे या किसी और जगह के ऊपर। कल उन्होंने फिजिकल मीटिंग की। फिजिकल मीटिंग से मुराद यह है कि सब लोग मौजूद थे, जिसमें चट्टा साहब मौजूद थे, कौसर साहिबा मौजूद थी, दीगर लोग मैंने देखे उस फुटेज में। तो ये 9 मई के बाद लाहौर में और पंजाब में एक नई वो जहत है, और यही वो वजह है। वो कह रहे हैं कि हम उन लोगों को लेके आएंगे। नहीं, अब आलिया हमजा को अब क्या डरा सकते हैं? जेल में, जेल तो वो काट के आ गई हैं। और फिर आलिया हमजा का अपना जो एतमाद है, जब उनको ये पता हो कि वो जेल में थी, और हमजा शहबाज के मुकाबले में जो उनके इलेक्शन का रिजल्ट था और जिस तरह से लोगों ने उनकी पजीराई की या जिस एतमाद का इजहार किया, तो वो तो उनको मसला ही नहीं है। और इमरान खान को इन्हीं लोगों के ऊपर एतमाद भी है, तो उनको पता भी है, और इसीलिए वो उन लोगों को चेहरे दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल से अब हुकूमत को इस हवाले से परेशानी का सामना वाक़तन करना चाहिए। और इससे हट के एक और डेवलपमेंट है। आपने देखा कि कल पीका का जो
ایکٹ ہے, ترمیمی ایکٹ, اس کو منظور کیا گیا, جس کا مطلب یہ تھا کہ آوازوں کو بند کروایا جائے فیک نیوز کا نام لے کے, باقی کچھ ہے. اب حکومت طے کیا کرے گی فیک نیوز کیا ہے, پھر حکومت کے اپوائنٹ کردہ لوگ سزائیں دیا کریں گے, اور پھر کوئی درمیان میں ہائی کورٹ وائی کورٹ نہیں ہے, پھر سیدھے سپریم کورٹ جائیں گے. اب ایک جانب یہ ہے, اور دوسری جانب دنیا میں کیا نظام چل رہا ہے. ٹرمپ حکومت آئی ہے, اور ٹرمپ کے جو ابھی ان کی نئی وہاں پہ پریس سیکرٹری ہیں, اور وہ کم عمر ترین پریس سیکرٹری ہیں کیرولین, اور انہوں نے پہلی بریفنگ دی ہے. اس بریفنگ کے اندر انہوں نے ڈیجیٹل میڈیا کو, یا وہ لوگ جو یوٹیوب کرتے ہیں, جو پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, یا جو انفلوئنسرز ہیں, ان کو نیو میڈیا کا نام دیا ہے. یہ ایک نئی ٹرم ہے. اس سے پہلے ہم ڈیجیٹل میڈیا یا سوشل میڈیا کا لفظ استعمال کرتے تھے, اور اس کے لیے امریکی انتظامیہ نے نیو میڈیا کی کل ٹرم استعمال کی ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ, وہ کہہ رہے ہیں پوڈ کاسٹ کرنے والے, وہ کہہ رہے ہیں انفلوئنس رکھنے والے لوگ. انہوں نے باقاعدہ طور پہ ان کو وائٹ ہاؤس میں جو مختلف بریفنگز ہوتی ہیں, جو اجلاس ہوتے ہیں, اس میں شرکت کی اجازت دے دی ہے, اور یہ کہا ہے کہ جو آزاد صحافی ہیں, پوڈ کاسٹرز ہیں, سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں, پریس سیکرٹری نے ان کا خیر مقدم کیا. اور انہوں نے اس حوالے سے یہ کہا ہے کہ جو بھی وائٹ ہاؤس کو کور کرنا چاہتا ہے, ایون اگر وہ یوٹیوبر ہے, تو وہ اس حوالے سے ایک نئی ویب سائٹ بنائی گئی ہے جس کو وائٹ ہاؤس نیو میڈیا کا نام دیا گیا ہے. اس ویب سائٹ پہ اپلائی کریں گے, انتظامیہ ان کو اپروول کارڈ جاری کرے گی, جس کو ایکریڈیشن کارڈ بھی آپ کہہ سکتے ہیں, جس کے بعد وہ ہر بریفنگ میں جا سکتے ہیں. یہ ہے دنیا کا انداز کہ وہ اس نئی حقیقت کو نیو میڈیا کہہ کے ایکنالج کر رہے ہیں, اور ادھر ہم پیکا کہہ کے, کچھ اور کہہ کے ان آوازوں کو بند کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں ڈر لگتا ہے لوگوں سے کہ ہم فیکٹس کو نہ پہنچائیں. اب دیکھیے نا کہ کل میں نے آپ کو خبر دی تھی, اور میں نے کہا تھا کہ جو لاپتہ افراد کمیشن کے سربراہ جسٹس ریٹائرڈ فقیر کھوکر ہیں وہ ٹھیک ہیں, چونکہ میری کل ان کے فیملی ذرائع سے بات ہوئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ وہ ٹھیک ہے. لیکن آج صبح خبر آ گئی کہ نہیں, وہ سروائیو نہیں کر پائے اور وہ اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں, ان کا انتقال ہو گیا. اب دیکھیے, آپ نے جاوید اقبال کی جگہ پہ جسٹس ریٹائرڈ فقیر کھوکر کو لگایا, اور فقیر کھوکر بستر مرگ کے اوپر تھے, اور بستر مرگ کے اوپر ہونے کے باوجود آپ نے کیا کیا ہے کہ ان کو اس سطح کے اوپر لے کے گئے, اور آج وہ انتقال کر گئے ہیں. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جو ہے وہ اب جتنے بستر مرگ کے اوپر ججز ہیں, ظاہر ہے کہ اس دنیا سے ہر کسی کو جانا ہے, ہمیں بھی جانا ہے, اور دنیا کی سب سے بڑی حقیقت موت ہے, تو ان کو شارٹ لسٹ کریں گے, ان کو لگائیں گے. تو یہ ایک سوال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے. دو ڈیولپمنٹس آپ کو اور بتانی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو کچھ ہوا تھا 26 نومبر کو لے کے, اس میں شہباز شریف کے خلاف اور محسن نقوی کے خلاف اور باقی جو لوگ ہیں ان کے خلاف ایک کمپلینٹ دائر کی تھی, جس میں آج بیرسٹر گوہر گئے, اور یہ 14 دسمبر کو دائر کی گئی, پھر 22 دسمبر, پھر 15 جنوری, آج 29 جنوری تک اس کی سماعت ہوئی. لیکن آج بھی معاملہ آگے نہیں بڑھ سکا, اور اب تاریخ 22 فروری پڑ گئی ہے, اور بیرسٹر گوہر کا بیان ریکارڈ نہیں ہو سکا, چونکہ جج صاحبہ کہہ رہی تھی کہ ان کے پاس وہ کیا کہتے ہیں کہ انٹرم چارج ہے, تو وہ اگر اگلی سماعت کے اوپر ہوئی تو وہ بیان ریکارڈ کر لیں گی. تو بیرسٹر گوہر یہ کہہ رہے تھے کہ مذاکرات میں عمران خان نے پہل کیا, ہمارے اوپر ہر قسم کی سختیاں کی گئی, اس کے باوجود مذاکرات میں پہل کی, ہم نے اپنے مطالبات حکومت کے سامنے رکھے, لیکن حکومت نے مذاکرات میں تاخیر کی. حکومت سنجیدہ ہوتی تو وہ اپنا جواب دیتی. پھر انہوں نے کہا کہ ملاقات کے حوالے سے جو کل سے باتیں ہو رہی ہیں, انہوں نے کہا جی میری آرمی چیف کے علاوہ کسی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی. اب کیا یہی ماننا چاہیے کہ ان کی صرف یہی ملاقات ہوئی ہے؟ دوسری جانب آج فوجی عدالتوں میں ایک بار پھر فوجی عدالتوں سے متعلق سپریم کورٹ میں کیس چل رہا ہے, اور خواجہ حارث کے دلائل چل رہے ہیں. ان سے کہا گیا کہ کنکلوڈ کر لیں, اب اطلاع ہے کہ شاید آج وہ اپنے کنکلوڈ کر لیں گے. تو اس حوالے سے وہاں بہت ساری باتیں ہوئی, تو انہوں نے کہا جی اگر ملٹری ٹرائل میں کوئی ملزم اقبال جرم کر لے تو اسے اسلامی قانون کے تحت رعایت ملتی ہے. وکیل کرنے کی حیثیت نہ رکھنے والے ملزم کو سرکاری خرچ پر وکیل دیا جاتا ہے, ملزم کو مکمل تحفظ بھی دیا جاتا ہے. پھر اس سے ہٹ کے آج پھر ججز کے درمیان وہ ساری صورتحال جسٹس مندوخیل, جسٹس منصور کے فیصلے کو بھول نہیں پائے, اور کہا کہ آج کل ہمارا ملک اتنا تربیت یافتہ ہو چکا ہے کہ 8 ججز کے فیصلے کو 2 لوگ بیٹھ کر کہتے ہیں کہ غلط ہے. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ افسوس ہے کہ سوشل میڈیا پر میرے سوالات کی وجہ سے ایسا تاثر دیا جاتا ہے جیسے ہم کسی سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں. ویسے آپس کی بات ہے, ججز کا سوشل میڈیا سے کیا تعلق ہے؟ آپ کو قانون کے مطابق فیصلے کرنے, انصاف دینے. سوشل میڈیا پہ کوئی کیا کہتا ہے آپ کو اس سے کنسرن نہیں ہونا چاہیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.